बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लग गया है। साल 2026 के पहले ही दिन अफगानिस्तान के बर्फपोश पहाड़ों में जदीद तरीन यानी $30 मिलियन का MQ-9 रीपर ड्रोन तबाह हुआ है। इसके बाद नाज़रीन भारत भी बुरी तरह से फंस गया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिर ये चल क्या रहा है, ये किस तरह से ड्रोन यहाँ पे पहुंचा और कैसे तबाह हुआ, और इसके बाद मीडिया के ऊपर क्या बात की जा रही है, सोशल मीडिया पे क्या बात हो रही है, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब भारत ने ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी को छुपाने के लिए अपने एक और एयर वाइस मार्शल जो हैं, एयर चीफ मार्शल जो वाइस चीफ ऑफ स्टाफ हैं, उसको तब्दील कर दिया है। आखिर क्यों, इसकी भी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बहुत बड़ी खबर सोशल मीडिया पे चल रही है और ख़बर ये है कि अफगानिस्तान के अंदर एक बड़ा ही जदीद तरीन, दुनिया का जदीद तरीन ड्रोन अगर कहें तो गलत नहीं होगा, वो नाज़रीन तबाह हुआ है। ये खबर नाज़रीन अफगानिस्तान और उसके बाद पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे, ईरान के सोशल मीडिया पे, हर जगह पे इस वक्त इंटरनेशनल ये ब्रेकिंग न्यूज़ बनी हुई है कि अफगानिस्तान के बर्फपोश पहाड़ों के बिल्कुल करीब यानी बर्फीले पहाड़ों में ये जो ड्रोन है वो तबाह हुआ है। ये ड्रोन आम नहीं बल्कि आप नाज़रीन यूँ कह लीजिए कि बड़ा जदीद तरीन ड्रोन था और इसके बारे में दो तरह की खबरें इस वक्त चल रही हैं। मुझे ये लगता है, चूँकि मैंने इसके अंदर थंबनेल में लिखा है कि MQ-9 रीपर ड्रोन है, तो इसके बारे में बात हो रही है। और दूसरी बात क्या हो रही है कि ये हिरॉन ड्रोन है। हिरॉन नाज़रीन, हिरॉन 1 जो है वो इसराइली मेड ड्रोन है जो कि भारत को दिया गया था और भारत की जानिब से मुमकिन तौर पे इसे अफगानिस्तान के अंदर ऑपरेट किया जा रहा था। तो सवाल ये पैदा होता है कि अफगानिस्तान के अंदर जो भारतीय ड्रोन है वो सर्विलेंस किस चीज़ की कर रहा था और ये किस किस्म के मामलात इस वक्त चल रहे हैं। तो नाज़रीन, अगर तो ये अमेरिकन ड्रोन है जिसके चांसेस काफ़ी हद तक हैं, लेकिन ये भी चांसेस हैं कुछ जो उसकी मुशाबहत है वो जो इसराइली मेड ड्रोन है उसके साथ मिलती है जो कि भारत ऑपरेट करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि काबुल के बिल्कुल नज़दीक, ये बड़ा सेंसिटिव इलाका है मैदान का, मैदान डिस्ट्रिक्ट, ये जो मैदान बर्दक डिस्ट्रिक्ट है अफगानिस्तान का, बड़ा सेंसिटिव इलाका कंसिडर होता है। वहाँ पे काबुल के बिल्कुल नज़दीक ये ड्रोन जो है वो तबाह होता है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये तबाह किया गया या फिर ये टेक्निकल फॉल्ट की वजह से तबाह हुआ है। पहली बात तो ये नाज़रीन कि अगर तो ये अमेरिका का ड्रोन है तो डेफिनेटली ये ऑपरेट होता है उदैदा एयरबेस कतर से, और वहाँ से ये ड्रोन जो है वो अफगानिस्तान के अंदर आया और वहाँ पे सर्विलेंस वगैरह या दीगर मामला जो है वो देख सकता है। लेकिन जो नाज़रीन ये ड्रोन है ये तकरीबन 40 घंटे लगातार प्रवास करने की सलाहियत रखता है और इसके अलावा ये तकरीबन 40 से 50 हज़ार फीट की बुलंदी के ऊपर जो है वो हमला भी कर सकता है और सर्विलेंस भी कर सकता है। तो भारत का जो नाज़रीन हिरॉन ड्रोन है, भारत के पास जो मौजूद ड्रोन है वो भी मुमकिन तौर पे भारत जो है वो यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा है। बहुत बड़े बड़े सवालात अफगान तालिबान की हुकूमत पर जो है वो उठाए जा रहे हैं कि खित्ते के अंदर जो हमले हुए हैं, अभी रिसेंटली ताजिकिस्तान के ऊपर जो हमला हुआ चाइनीज़ वर्कर के ऊपर, क्या वो भारत की जानिब से करवाया गया था और किसने, क्या इनके दरमियान कोई सिक्योरिटी मुआहदा तो मौजूद ऑलरेडी है नहीं कि जिसके तहत जो इस तरह के खतरनाक ड्रोन्स हैं उनको ऑपरेट यहाँ पे किया जा सके। तो सवाल बहुत बड़े बड़े हैं। ईरान, पाकिस्तान और चाइना और उसके बाद वसी एशियाई रियासतें जो हैं उनकी जासूसी करने के लिए ये जो ड्रोन है ये मुमकिन तौर पे भारत की जानिब से यहाँ पे लॉन्च किया गया है। अब इसके बाद नाज़रीन जो अफगानिस्तान की हुकूमत है उसे इन्वॉल्व समझा जा रहा है जो कुछ दहशतगर्दी खित्ते के अंदर हो रही है। यानी पहले तो ये कहते हैं जी कि हमारा इसके अंदर ताल्लुक को नहीं है, लेकिन अफगानिस्तान के अंदर इस सेंसिटिव इलाके के अंदर इस ड्रोन का गिरना इस तरफ इशारा कर रहा है कि मामला जो है वो बहुत आगे तक जा चुके हैं
اور دوسری جانب ناظرین اس وقت جو افغانستان ہے اس نے کہا کہ ہمارے پاس 3 لاکھ فوج جو ہے وہ تربیت یافتہ ہو چکی ہے اور ہم مکمل طور پہ تیار ہیں جنگ کے لیے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو 3 لاکھ فوج بھارت کی چھتری تلے تیار ہوئی ہے یا پھر اس کو جدید ترین اکوپمنٹ جو امریکہ کا اسلحہ ان کے پاس موجود ہے وہ آپریٹ کرنے کے حوالے سے ٹریننگ وغیرہ ساری دی جا چکی ہے، تو یہ خطے کے لیے نہ صرف بلکہ پوری دنیا کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے افغانستان کے اندر موجود یہ جو فوج ہے، کیونکہ ان کی جو باغ ڈور ہے اگر تو افغانستان سے آپ دیکھیں کہ اس طرح سے کھلے عام اس طرح یہ ڈرون جو ہیں وہ آپریٹ کیے جا رہے ہیں، تو مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ بھارت کا اثر و رسوخ وہاں پہ کافی زیادہ ہے۔ اب اس پہ بڑے بڑے سوالات جو ہے وہ کھڑے ہو رہے ہیں کہ ایران کے اندر جو حالیہ کارروائیاں ہو رہی ہیں یا پھر ایرانی سرحدی علاقوں کے اندر جو اٹیکس ہوئے ہیں ان کے اندر بھارت کا کلیدی کردار ہے۔ پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں میں آلریڈی پاکستانی جو آفیشلز ہیں ہائی آفیشلز وہ اس بات کا ایک بالکل ایویڈنس بھی دے چکے ہیں کہ بھارت اس میں انوالو ہے۔ تو اب ناظرین بھارت جو ہے وہ چائنا اور خاص طور پہ تاجکستان اور جو وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں اس میں کافی زیادہ اس کے لیے مسائل کھڑے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آ رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ بھارت نے آپریشن سندور کی ناکامی چھپانے کے لیے مئی کے بعد سے اپنے دوسرے جو وائس چیف آف اسٹاف ہے ان کو تبدیل کیا ہے۔ ناظرین اس وقت جو نئے وائس چیف جو ہیں ان کو جو ایئر مارشل نگیش جو ہیں ان کو یہ عہدہ دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے ناظرین مئی کے اندر جو ان کے موجود جو اہم ترین ان کے وائس ایئر چیف تھے ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا آپریشن سندور کے بعد، اور اس کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی تھی کہ وہ جتنی بھی ایئر فورس ہے اس کے اندر اس بات کا انہوں نے اقرار کیا تھا کہ ہاں پاکستان نے بری طرح سے ٹھوکا ہے اور پاکستان نے بھارت کو شکست سے دوچار کیا ہے، اور یہ چیزیں جب باہر نکلی تو ان کو فارغ کر دیا گیا اور ان کی فیملی جو ہے ان کو بھی جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ وہاں پہ انہوں نے نظر بند کر رکھا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا کہ جو انڈین ایئر فورس ہے اس کے بہت بڑی تعداد میں پائلٹ جو ہے استعفیٰ دے رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا کہ آپریشن سندور کے اندر مارے جانے والے جو پائلٹس ہیں ان کو کوئی رسپیکٹ نہیں دی گئی، ان کو کوئی اعزازات نہیں دیے گئے، اور ان کی جو موت ہے اس کو بالکل خفیہ رکھا گیا ہے، جو کہ ایک پروفیشنل سولجر کے لیے ایک بہت بڑا تھپڑ ہے۔ تو اس وجہ سے بڑی تعداد میں بھارتی جو ایئر فورس کے آفیسرز ہیں وہ پائلٹس جو ہیں وہ استعفے دے رہے ہیں، اور ادھر جو ہے وہ ایک اور ایئر وائس مارشل جو ہے ایئر وائس مارشل کہہ رہا ہوں وائس چیف آف اسٹاف جو ہے اس کو ایک بار پھر تبدیل کر دیا۔ تیسرا جو ہے وہ ناظرین وائس ایئر چیف جو ہے اس کو تبدیل کیا گیا ہے 8 مہینوں کے دوران۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان کی مدت ملازمت اتنی ہوتی ہے کہ ان کو ریٹائرڈ کر دیا جاتا ہے؟ ان کو عہدے سے ہٹانا یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں، یا پھر آنے والے دنوں کے اندر بھارت جو کچھ کرنا چاہ رہا ہے یا پھر بھارتی ایئر فورس جو ہے اس کی جو کیپیبلٹیز ہیں اس کے حوالے سے کچھ غیر معمولی چیزیں جو ہیں وہ کرنے کی طرف بڑھ رہا ہے، جو اس کی جانب سے یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں، یا پھر جو بھارتی ایئر فورس کے اندر بغاوت پھیلی ہوئی ہے، مودی سرکار کا اکنالج نہ کرنا اور وہ جو مارے گئے پائلٹس ہیں ان کی فیملی کو نظر بند کر دینا، ایئر بیسز کی جو کالونیز ہیں وہاں پہ کہ یہاں سے نکلیں گے تو باہر جا کے یہ بتائیں گے کہ ہاں ہمارے لوگ مارے گئے۔ آج ایک بار پھر بھارتی ایئر چیف جو ہے اس نے اس بات کا شوشہ چھوڑا ہے کہ جی ہم نے پاکستان کو شکست سے دوچار کیا، لیکن پوری دنیا جس کو مان نہیں رہی، خود جو بھارت کے ایئر چیف ہیں اس کو 4-6 مہینے کے بعد جو ہے وہ سٹیٹمنٹ دینی جو وہ یاد آئی۔ 3 مہینے بعد اس نے کہا تھا جی کہ ہم نے تو پاکستان کے بڑے طیارے تباہ کیے۔ تو یہ ناظرین اس وقت سچویشن چل رہی ہے، بھارت بکھلایا ہوا ہے اور اسے سمجھ نہیں آ رہی اس وقت خطے میں کیا پوری دنیا کے اندر تنہائی کا شکار ہے، ہر طرف سے جوتے پڑ رہے ہیں لیکن شرارت بازی سے باز نہیں آ رہا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔